जय हिंद दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं वन वर्ल्ड हिंदी में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ है। दोस्तों आइए दिखाते हैं पाक मीडिया की एक और लेटेस्ट डिबेट, क्योंकि अभी हाल ही में जो पाकिस्तान का सियासी भूचाल मचा हुआ है, उस भूचाल में कहीं ना कहीं अब इमरान खान की कुर्सी जाती हुई दिख रही है। तो कहीं ना कहीं एक पेच इसका बाजवा के साथ भी अड़ चुका है, क्योंकि बाजवा भी अब बीच बीच में एक भड़काऊ बयान देने लग गया है, क्योंकि ये चाहता है कि हम अमेरिका के साथ भी खोए न, क्योंकि कहीं ना कहीं इनकी फंडिंग जो मोटी पूरा पाकिस्तान चलता था वो अमेरिका के दिए हुए भीख पे चलता था। और बाजवा ये अच्छी तरह जान चुका है कि जब से चाइना ने लात मारी है, तो उसके बाद से इमरान के बड़बोलेपन की वजह से अमेरिका ने भी हमारा साथ देना कहीं ना कहीं छोड़ दिया, क्योंकि भीख देना छोड़ दिया। तो कहीं ना कहीं अब इमरान खान के बीच में रोड़ा अटकाने लगा है बाजवा भी। और साथ में अब इमरान खान आज के दिन कम से कम बहुत से मौलवियों को रोड पे इकट्ठा करने की बातें कर रहा है। तो दोस्तों इसी में इस पैनलिस्ट ने भी पूछा है कि क्या ये जो इमरान खान भीड़ इकट्ठी कर रहा है, क्या इसका कोई उग्र प्रभाव तो उस जहां वोटिंग चलेगी वहां नहीं होगा, तो कैसे इमरान खान का चमचा जवाब दे रहा है। तो दोस्तों देखिए डिबेट और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों एंटी अमेरिकन आप लोगों को बाहर निकाल रहे हैं, अमरीकी साजिश के खिलाफ लोगों को आप बाहर निकाल रहे हैं। दूसरी तरफ आज आर्मी चीफ ने यह कहा है कि अमेरिका और चीन दोनों से ताल्लुकात खराब किए बगैर हम ताल्लुकात में वुसअत चाहते हैं। मतलब यह है कि हमारी जो फौजी क़यादत है वो तो अमेरिका के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाने की बात कर रही है, लेकिन आप लोग अपनी कौम में अमरीकी साजिश उनको बताकर वो उनके खिलाफ उनके जज्बात उभार रहे हैं। तो आप लोग सियासी क़यादत और फौजी क़यादत एक पेज पर तो ना हुई। देखिए, जनरल बाजवा साहब का किसी बयान का आपने हवाला दिया जो शायद आज आया है, तो वो बयान तो वही है जो इमरान खान साहब भी करते हैं। खान साहब जब रूस का दौरा किया पूरे कंसल्टेशन के साथ, जिसमें हमारे डिफेंस फोर्सेस, बाजवा साहब और जितने भी हमारे और लोग हैं जिम्मेदार, सबके साथ कंसल्टेशन के बाद गए, तो वही बात इमरान खान साहब ने रूस में भी की और आज की स्पीच में भी उन्होंने बात की कि मैं किसी अमेरिका वगैरह किसी के खिलाफ नहीं हूँ। हाँ, उन फैसलों के खिलाफ जरूर हूँ जिससे हमारा मुल्क गुलाम बनता है। वो तो कहते हैं मैं हर मुल्क से ताउन रखना चाहता हूँ, दोस्ती रखना चाहता हूँ। रूस में भी जाके ये बात की, चीन में भी जाके ये बात की, और अमेरिका जब गए थे, ट्रंप साहब जब सदर थे, तब भी ये बात की कि मैं अमेरिका से भी ताल्लुक रखूंगा और मैं रूस से भी और मैं चाइना से भी, लेकिन मैं किसी मुल्क को ये इजाज़त नहीं दूंगा कि वो मुझे डिक्टेट करे कि तुम उस मुल्क से रखो या ना रखो। मैं अपने इंटरनल अफेयर्स में किसी को इजाज़त नहीं दूंगा, बाकी सबसे दोस्ती रखूंगा। तो जो आज सिपा सलार ने बात की है वो मुल्क के वज़ीर आज़म की ही बात को उन्होंने वही बात दोहराई है। दूसरी बात ये है, देखें इमरान खान साहब जो है, अभी तक ये बात तो साबित ही नहीं है कि ये जो तहरीक अदम एतमाद है इन लोगों की अपनी कार्रवाई है। ये तो इस बात से क्लियर हो गया, जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी है जिसमें वज़ीर आज़म भी होते हैं, तमाम सर्विसेज चीफ्स भी होते हैं और तमाम इंटेलिजेंस इदारों के जिम्मेदार अफसरान हेड्स भी होते हैं। लेकिन उसके बावजूद आर्मी चीफ ताल्लुकात को बेहतर बनाने की बात कर रहे हैं। उसके बावजूद कि पाकिस्तान के इंटरनल मामलात में, दाखिली मामलात में जो है किसी की भी मुदाखलत कबूल नहीं है, और फिर उस कमेटी के उस जो एलामिया है उसकी बुनियाद पे फिर डिमार्च किया गया एक मुल्क के सफीर को। तो फिर आप मुझे बताएं, ये तो एक ऐसी चीज है, क्या आपका ज़मीर जो है शाजिया साहिबा इस बात की इजाजत देता है कि मेरे मुल्क में कौन वजीर आजम होगा कौन नहीं होगा, इसका फैसला पाकिस्तान नहीं कोई और मुल्क करेगा? क्या ये बनाना रिपब्लिक है? सही। तो क्या हम ये समझें कि प्राइम मिनिस्टर के पुराने साथी जहांगीर तरीन और अलीम खान, इन्होंने भी अपने ज़मीर बेच दिए, ये भी अमरीकी साजिश का हिस्सा? आज प्राइम मिनिस्टर ने कहा शुक्र है, उन्होंने हाथ जोड़कर ऊपर देखा और कहा कि शुक्र है इन लोगों से जान छूटी जो जाती मफादात के लिए इक्तदार में आना चाहते थे, इसको इस्तेमाल करना चाहते थे, या जो ये समझ रहे थे कि हम मिलकर करप्शन करेंगे। शुक्र है इन लोगों से जान छूटी। इशारा उनका उसी तरफ था। अलीम खान ग्रुप ने भी आज हिमायत का ऐलान किया ऑपोजिशन की, तरीन ग्रुप ने भी ऑपोजिशन की हिमायत का ऐलान किया है। देखें, ये वक्त बहुत बड़ा आईना है, ये इसमें अल्लाह ताला लोगों को उनके असल चेहरे दिखाई देता है। और मुझे आज याद आता है, शायद डॉक्टर इसरार मरहूम बड़े आलिम दीन थे, कुरान पे बहुत बड़ी अथॉरिटी थी, शायद उन्हीं का एक बयान है। इसका मफहूम यह है कि अल्लाह ताला कभी ऐसा नहीं करता, किसी की असलियत दिखाए बगैर कभी उसको ऊपर लेके नहीं जाता। तो आहिस्ता आहिस्ता वक्त के साथ सबके चेहरे निकल सामने आ जाते हैं, हर किसी के टैग लगा हुआ है सवाए चंद लोगों के। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया था ना
کہ طاقت، پیسہ اور شہرت انسان کو خراب نہیں کرتی، بے نقاب کرتی ہے. تو بہت سے لوگ بے نقاب ہو رہے ہیں، ہونے دیں، اچھی بات ہے. جس نے 10 سال بعد بے نقاب ہونا تھا آج بے نقاب ہو جائے. قوم البتہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہے، یہ فرق نہیں پڑتا کون جا رہا ہے کون آ رہا ہے. یہ جو جا رہے ہیں اچھا ہے، چلے جائیں، کیونکہ کل کو اس سے زیادہ نقصان دے سکتے تھے. آج پیٹ میں چھرا گھونپتے ہیں کیونکہ کل ہو سکتے زیادہ نقصان کرتے. ماں البتہ اس چیز پہ مجھے افسوس رہے گا کہ جنہوں نے دعویٰ کیا عمران خان صاحب کا ساتھی ہونے کا، جو بڑے اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھتے تھے، ہم تو وہی کارکن، وہی زمین پہ چلنے والے لوگ، ہم آج بھی اپنے لیڈر کے ساتھ ہیں، اور ہواؤں میں اڑنے والے ہواؤں میں اڑ گئے. کیا ایک اور چیز آپ لوگوں کو اب ریئلائز ہوئی ہے کہ اتحادیوں کے ساتھ حکومت نہیں بنانی چاہیے، 2/3 میجورٹی کے ساتھ حکومت بنے؟ ظاہر ہے کوئی آپ بلیک میل نہیں کر سکتا، کوئی بجٹ کا معاملہ ہو، کوئی قانون سازی ہو، کچھ بھی کرنا ہو، آپ بلیک میل نہیں ہوتے ہیں. تو یہ ریئلائزیشن بھی ہوئی ہے کہ بہت بڑی غلطی ہوگی آپ لوگوں سے اتحادیوں کو. چہرے سے نقاب مزید ہٹ جائیں، کل ایک سازش کی جائے گی. وہ تو لوگ گھروں میں ٹی وی میں بیٹھے بھی دیکھ سکتے ہیں نا. علی محمد خان صاحب، میں آزاد خارجہ پالیسی میں اختیار کروں گا، تو اس پہ پاکستان کی گلی گلی کوچے کوچے کریا ایک پرامن سیاسی احتجاج پاکستانی کل کریں گے. علی محمد خان صاحب، ٹی وی پہ سب لائیو چلے گا، ساری کارروائی لائیو چلے گی پارلیمنٹ کی، لوگ تو گھروں میں بیٹھے بھی دیکھ سکتے ہیں. ایک طرف آپ لوگ غدار کہہ رہے ہیں احتجاج کی، دوسری طرف سے آپ لوگ کالیں دے رہے ہیں، تو ظاہر ہے لوگوں میں غم و غصہ بھی ہوگا. اس طرح کے القابات جب آپ اپوزیشن لیڈرز کو دیں گے، منحرف اراکین کو دیں گے، تو حالات خراب بھی ہو سکتے ہیں باہر. تو اس کی ذمہ داری الٹیمیٹلی آپ لوگوں پر ہی آئے گی. لوگوں کے جذبات کو اس طریقے سے ابھارنا حالات کو خراب کرنے کے مترادف ہے. کیا وزیر اعظم پاکستان نے جب آج احتجاج کی کال دی ہے تو کیا احتجاج کا حق آئین پاکستان نہیں دیتا؟ اور کیا پرامن احتجاج ان کا حق نہیں ہے؟ اور کیا اس بات پہ احتجاج ان کا حق نہیں ہے کہ جتنے بھی پاکستان میں اکثریتی پاکستان ضمیر فروش نہیں غیرت مند لوگ ہیں، تو کیا ان کو یہ حق نہیں ہے کہ اپنے اس وزیر اعظم کے ساتھ کھڑے ہوں جس کا واحد گناہ یہ ہے کہ وہ کہتا ہے میں آزاد خارجہ پالیسی اپناؤں گا، میں پاکستان کو کرائے کا ایجنٹ نہیں بننے دوں گا، نہ اپنے لوگوں کے کرائے کے قاتل بننے دوں گا، میرے ملک میں کسی کو اڈا نہیں ملے گا؟ ایبسولوٹلی ناٹ. اگر ایبسولوٹلی ناٹ کی سزا کچھ سازشی عمران خان صاحب کو دے رہے ہیں یا دینا چاہتے ہیں جس میں کامیاب نہیں ہوں گے، یہ ہر پاکستانی کا حق ہے کہ اپنے پاکستان کے وزیر اعظم کے ساتھ کل ایک پرامن طور پہ کھڑے ہو کے احتجاج کرے ان ضمیر فروشوں کے خلاف جنہوں نے ٹیپو سلطان کے ساتھ بھی یہ کیا، حیدر علی کے ساتھ بھی یہ کیا، جنہوں نے سعید احمد شہید صاحب کے ساتھ بھی یہ کیا، جنہوں نے ایون قائد اعظم محمد علی جناح کے بھی کمر میں جو ہے وہ چھرا گھومنے کی کوشش کی کہ ایک طرف تو وہ پورے متحدہ ہندوستان میں آزاد پاکستان کی بات کرتے تھے اور کچھ کہتے تھے کہ جناح جو ہے خدا نخواستہ فرنگیوں کا ایجنٹ ہے. تو یہ ہمیشہ سے ایسے لوگوں کا ہمیں سامنا رہا ہے. تو کل پاکستانیوں کا حق ہے کہ وہ کھڑے ہوں اور احتجاج کریں ان لوگوں کے خلاف جو غیر کے اغیار کے اشاروں پہ اپنے وزیر اعظم کے خلاف پیسے لے کے اور ضمیر کو بیچ کے اور اپنی روح کو جو ہے وہ شیطان کے پاس گروی رکھ کے جو ہے وہ پاکستان کے خلاف سازش کریں. انشاءاللہ یہ سازش کامیاب نہیں ہوگی، جیت پاکستان کی ہوگی، آئین پاکستان کی ہوگی، اور ایک پرامن احتجاج ہر پاکستانی کا حق ہے. ایک طرف آپ لوگ اپوزیشن میں غداری کے سرٹیفکیٹس بانٹ رہے ہیں، دوسری طرف احتجاج کی کال دے رہے ہیں. امریکہ کے خلاف آپ لوگ کھل کر سامنے آ گئے ہیں، ایک اینٹی امریکن جو سینٹیمنٹس ہیں اس کو ابھار رہے ہیں آپ لوگ. تو یہ آپ لوگوں کی کہنا چاہیے کوئی آپ لوگ یہ آپ لوگوں کا سرپرائز ہے کہ اس پر لوگوں کے سینٹیمنٹس کو ابھار کر اتنا آپ لوگ باہر جو ہے نا وہ مجمع اکٹھا کر لیں گے. لیکن آپ لوگوں کو اس بات کو بھی یقینی بنا لینا چاہیے، اپنے ذہنوں میں بٹھانا چاہیے کہ اس کا اندر ہونے والی کارروائی پر کوئی اثر نہیں پڑے گا. دیکھیں، میں تو پہلے آپ کے سامنے عرض کر چکا ہوں، ایک تو کوئی کسی کو قانون ہاتھ میں نہ لینے کا کہہ سکتا ہے، نہ کہے گا، نہ وزیر اعظم پاکستان نے کہا ہے. دوسرا، دونوں آئینی کام ہیں. اندر ایک آئینی تحریک آئی ہے، ٹھیک ہے اس کے محرکات بیرون ملک سے ہیں، ایک سازش کے تحت ہے، لیکن بہرحال جو ٹول یوز کیا جا رہا ہے پارلیمنٹ کے اندر وہ ایک آئینی ٹول ہے. اب اس کو غیر آئینی طریقے سے وہ لوگ باہر سے مینیپولیٹ کر کے پیسے لے کے، جو بھی آپ ساری کہانی آپ کے سامنے آپ کو پتا ہے کہ پاکستان میں کسی کو نہیں پتا تھا لیکن غیر ملک میں ان کی کسی آقا کو پتا تھا کہ اگر عدم اعتماد کامیاب نہ ہوئی اور عمران خان صاحب رہ گئے تو پاکستان کو بڑا نقصان ہوگا، اور اگر عمران خان صاحب کو اتار دیا، عدم اعتماد کو کامیاب کروا دیا تو ہم آپ کے گناہ معاف کر دیں گے. ہم نے تو سنا تھا رمضان کا مہینہ کل
पहला रोजा है, गुनाह तो अल्लाह माफ करता है, ये कोई नया खुदा जो है माज़ अल्लाह खुदा न खास्ता पैदा हो गया है जो लोगों के गुनाह बख्शवाता है, या फिर ये बूट पॉलिश प्रोडक्शन की जो है वो ये अपने गुनाह उधर से बख्शवाते हैं। हम तो खाना काबा मक्का मुकरमा से बख्शवाते थे, बख्शवाते हैं और बख्शवाते रहेंगे। हम वो लोग हैं, ये मेरी बात सुन लें, हम वो लोग हैं, हमारे परदादा दादा परदादा हम लोग अंग्रेज के खिलाफ लड़े, हम जो है सिखों के खिलाफ लड़े, तहरीक पाकिस्तान में अपना हिस्सा अदा किया। मुझे इस पे फख्र है कि आज उनकी औलाद इमरान खान के साथ खड़ी है पाकिस्तान को बचाने के लिए। मैं शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह उन लोगों में से हम नहीं हैं जिन्होंने जो है मीर जाफर मीर सादिक के नक्शे कदम पे चले। कल जो लोग ये वोट डालने जा रहे हैं, आप क्या समझते हैं ज़मीर की आवाज़ पे डालने जा रहे हैं? ये कैसी ज़मीर की आवाज़ है जो सिंध हाउस के अंदर से निकलती है, कभी मैरियट के 5वें फ्लोर से निकलती है, कभी फार्म हाउस से? ये कैसी ज़मीर की आवाज़ है जिस पे मुंह छुपा के आपको भागना पड़ता है? तो कल फैसला हो जाएगा कि पाकिस्तानी कौम देख लेगी, पाकिस्तानी कौम देख लेगी कि पाकिस्तान की तारीख में पाकिस्तान के साथ कौन खड़ा है और अगयार के साथ कौन खड़ा है। एक तरफ एंटी अमेरिकन आप लोगों को बाहर निकाल रहे हैं, अमरीकी साजिश के खिलाफ लोगों को आप बाहर निकाल रहे हैं, दूसरी तरफ आज आर्मी चीफ ने यह कहा है कि अमेरिका और चीन दोनों से ताल्लुकात खराब किए बगैर हम ताल्लुकात में वुसअत चाहते हैं। मतलब यह है कि हमारी जो फौजी क़यादत है वो तो अमेरिका के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाने की बात कर रही है, लेकिन आप लोग